मरियम नवाज का लंदन का दौरा, कोई लंदन प्लान है? सर्जरी करवाएंगी, अब्बा से शिकायतें लगाएंगी या कुछ और करेंगी? फवाद चौधरी का नाजेबा बयान, पठान कम्युनिटी को शदीद गुस्सा, क्या फवाद चौधरी को माफ़ी मांगनी चाहिए? परवेज़ इलाही की लंदन के अंदर क्या मसरूफियात हैं? किससे मिले, क्या हुआ? इसके अलावा आर्मी चीफ के हवाले से पीडीएम में एक शख्स ने पड्डा कर दिया, आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ बीच में फंस के। आज इन पहलू के ऊपर हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा और आज तारीख है 6 अक्टूबर 2022। मरियम नवाज के हवाले से सबसे पहले बात करेंगे। वो लंदन में आई और उनका लंदन में जो आज उनकी आमद होगी, आमद से कबल उन्होंने जो कहा कि मैं बरतानिया में सर्जरी करवाने जा रही हूँ। किस नौयत की सर्जरी है? बोटॉक्स करवाएंगी, चेहरे का ख्याल रखेंगी, क्या चीज़ें होंगी, ये तो एक अलग बहस है। लेकिन सवाल ये उठता है कि मरियम नवाज के लंदन दौरे के दौरान प्लान क्या क्या है। लेकिन ऐसे क्यों कहा कि मैं लंदन सर्जरी करवाने जा रही हूँ? ऐसे क्यों ना कह सकी कि मैं अब्बा से मिलने जा रही हूँ, 3 साल की जुदाई है और अब्बू से मिलूंगी और ये हज और उम्रे के बराबर सवाब होता है। लेकिन मरियम इसलिए ऐसा कहती हैं, जो बात मुखालफिन को अच्छी लगे वही बयान दो। और ये उनका बयान कि मैं लंदन लाखों करोड़ों रुपए की सर्जरी करवाने जा रही हूँ, यकीनन जो सलाब जिदगान हैं उनके ज़ख्मों के ऊपर, उनकी मुश्किलात के ऊपर नमक पाशी है। ये अगर कह देती कि मैं वालिद साहब से मिलने जा रही हूँ तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं थी। लेकिन क्यों कहना पड़ा कि मैं सर्जरी करवाने जा रही हूँ? मुझे हैरत हुई और हैरानगी हुई। ठीक है, आप एक माह रहेंगी, हार्ले स्ट्रीट के क्लिनिक से सर्जरी होगी, आपके अपने पैसे या जिसके भी हैं, जो मर्जी करें। लेकिन ये राज और न्याज की बातें बताने की क्या ज़रूरत है कि आप सारे लोग बीमार होके और बीमारी का बहाना बना के लंदन आते हैं। कभी सर्जरी करवानी है, कभी हार्ट सर्जरी करवानी है, कभी प्लेटलेट्स कम हो गए। इसके अलावा भी कोई चीज़ है आपके अपनी मर्जी से और हॉलीडे के ऊपर और अपने वालिदैन से मिलने के लिए नहीं जा सकते? क्यों ये कहना ज़रूरी था? वो कहना ज़रूरी इसलिए था, जो वजह मैंने आपको बता दी कि मुखालफिन को वो बात कहो जिससे उनको चिढ़ हो, जिससे उनको गुस्सा आए और एक हाइप क्रिएट हो। एक सहाफ़ी ने एयरपोर्ट पे सवाल क्या पूछ लिया कि मरियम साहिबा आप लंदन जा रही हैं, कि आप एक अस्पताल या कोई जगह ऐसी ना बना सकी जहाँ पे आपकी सर्जरी हो सके तो वहाँ से चल पड़े। कोई भी जवाब दे देती, जवाबदेह हैं आप लोग, देना चाहिए। लेकिन सर्जरी का मामला कुछ और है। वालिद साहब से तो मिलेंगी, खुश होंगी। सब बेटियों को बाप से मिलना चाहिए और सब बाप को उनकी बेटियों के पास होना चाहिए। अलग बात है कि ये सियासत बड़ा बेरहम खेल है, या तो कभी जेल में इकट्ठे होते हैं या जलसों में इकट्ठे होते हैं, बाकी इनको इत्फाक ही नहीं होता मिलने का। सुना गया कि लंदन का एक और प्लान भी है, वालिद साहब से शिकायतें भी करेंगी, ये चर्चा कर रहे हैं, ये होना चाहिए, फलां चीज़ होनी चाहिए। और साथ में प्लान ये है कि सुनने में आया कि कुछ वीडियोस भी यहाँ बैठ के रिलीज़ करना चाह रही हैं मरियम नवाज, और ये उस प्लान का हिस्सा है। लेकिन क्या होगा ये तो लग पता जाएगा। आज उनकी आमद हो रही है, देखते हैं क्या होगा। सबसे बड़ा सवाल और अहम सवालात, मेरी पाकिस्तान में तो क्या, मेरी लंदन में तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। ठीक है, आपका हक बनता था, जवाब दे दिया। किसके पास रहेंगी? आपका तो लंदन में घर भी कोई नहीं है, किराए के मकान में रहेंगी? क्या उसी एवनफील्ड हाउस में रहेंगी? क्या उसी एवनफील्ड हाउस के बाहर से बात खड़े होकर करेंगी? जब ऐसे करेंगी तो मरियम नवाज साहिबा, आप हूँ, मैं हूँ या कोई भी हो, ऐसा करेगा तो वहाँ पे अखलाकियात मर जाएंगी, उनका जनाजा निकलेगा और अवाम सोचने के ऊपर मजबूर होंगे आपके बारे में भी, सबके बारे में भी। मैं जो कुछ कह रहा हूँ, मेरी बातों के ऊपर भी बाज़ लोगों को गुस्सा आ रहा होगा। लेकिन आप इमेजिन करें, वो मेरा घर नहीं है, वो किसी का नहीं है, फ़कीरों को दे दें और उसी घर के अंदर आके रहेंगी और वहीं पर सामने मीडिया से बात होगी, सारी चीज़ें होंगी। कोई ज़मीर वाला बंदा हो तो वो शर्म से डूब मरे। मैं नहीं कहता उन्होंने गलत तरीके से लिया, मैं नहीं कहता वो उनका घर नहीं है, लेकिन जो कहा गया उसकी रोशनी के ऊपर मैंने तबसरा किया। फवाद चौधरी साहब के ऊपर आ जाते हैं। हर पार्टी के अंदर अच्छे बुरे लोग होते हैं, मैं उसके बावजूद फवाद चौधरी को इंटेलेक्चुअल और बड़ा लायक आदमी समझता हूँ। लेकिन कई बार वो भी, क्या लफ्ज़ बोलूँ, खच मार जाते हैं। क्या ज़रूरत पड़ी थी ये कहने की कि सरवर खान बशीर मेमन को जब टॉयलेट में, बाथरूम में लेके गए तो उनकी बड़ी हिम्मत है, एक पठान के साथ बाथरूम में गए। इसका मतलब सारे लोग समझते हैं माजरत के साथ। तो पठान कम्युनिटी जो इतने जफाकाश, इतने दलेर बहादुर, उसी कम्युनिटी में से पठान भी हैं, तो आपने एक पूरी कम्युनिटी को हिट किया।
اور اس کا تاثر کیا دیا یہ سمجھنے والے سمجھتے ہیں، اور یقیناً اس کے اوپر پی ٹی آئی کے اندر سے بھی رد عمل آیا، اور فواد چودھری کو شرمندگی ہونی چاہیے، شرمندگی کے ساتھ ساتھ یقیناً یہ پٹھان ان سے معافی منگوائیں گے، اور معافی مانگنی بھی چاہیے۔ سیاست اپنی جگہ کے اوپر، لیکن خدا را آپ لوگ قوم کے نمائندے ہیں، آپ کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ جو ہیں وہ پبلک دیکھتی ہے، ان کو سنتی ہے، اور جب آپ خود سے ایسے بیانات دیں گے بطور مسلمان، بطور پاکستانی، بطور سیاستدان، بطور پارلیمنٹیرین، بطور ممبر نیشنل اسمبلی، تو پھر یہ سوال اس کے اوپر اٹھے گا، اور ہمیں غور و فکر کرنا ہوگا کہ آپ لوگوں کی ذہنیت کیا ہے۔ کوئی شک نہیں ہے، آپ ایم این اے ہیں اور ایک عام آدمی گدھا گاڑی چلاتا ہے، اور اس میں اور آپ میں فرق کس اعتبار سے ہے؟ ہیں تو دونوں انسان، آپ بھی کھانا کھاتے ہیں، آپ بھی ٹوائلٹ جاتے ہیں، وہ بھی ایسے ہی کرتا ہے، آپ کی بھی ایک نجی زندگی ہے، اس کی بھی ایک ذاتی زندگی ہے، تو ایم این اے تو آپ کے ساتھ ٹائٹل لگا نا، تو انسان ایسی گفتگو سے پہچانا جاتا ہے کہ اس کی نیچر کیا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ فواد چودھری صاحب کو معافی مانگنی پڑے گی، کیا کرنا پڑے گا، یا آئندہ پرہیز کریں گے یا نہیں کریں گے، لیکن بشیر میمن کے اوپر تنقید کرنے کے لیے اس طرح کا جملہ کہنا، میں اس کو دوبارہ نہیں دہرا سکتا، غلط بات کیا آپ نے، آپ کو یقیناً معذرت کرنی چاہیے، اور اس کے اوپر پی ٹی آئی کے جو خاص کر پٹھان کارکنان ہیں وہ بھی اپنی رائے کا اظہار کریں گے۔ اب تیسرا پہلو جی کہ پرویز الہی صاحب لنڈن میں سنا گیا میاں صاحب سے ملیں گے، کسی صورت نہیں ملیں گے، ہو ہی نہیں سکتا، انہوں نے پریس کانفرنس میں بھی سر عام کہہ دیا، کیوں ملتے، ان کی تو راہیں جدا ہیں۔ اچھا اور کس سے ملے جی؟ مونس الہی ان کے بیٹے ہیں، ان کو ریلیف ملا، عدالت نے بری کر دیا کیس سے، وہ جو جج تھے ان جج کے بھائی صاحب سے ملے، اور فوٹو اور ویڈیو بھی آئی۔ پرویز الہی نہیں ملے جج کے بھائی سے، فوٹو میں دیکھا جا سکتا ہے ان کے ساتھ بیٹھے، پھر بھی کہوں گا پرویز الہی نہیں ملے۔ اچھا حیران کن بات ہوگی کہ وہ مل بھی رہے ہیں، فوٹو بھی ہے، ویڈیو بھی ہے، پھر بھی میں ایسا کہہ رہا ہوں، وہ کوئی پلان کر کے ان کے ساتھ نہیں ملے، حادثاتی طور پہ بھی نہیں ملے۔ اس کی تیسری وجہ ہے، وہ جج صاحب کے جو بھائی ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ اگر وہ پی ایم ایل کیو کے صدر ہیں ان کی پارٹی کے یو کے کے، تو وہ تو ان سے ملیں گے، وہ دونوں ایک ساتھ بیٹھیں گے۔ اب اتفاق سے یا پلان کر کے مونس الہی کو ریلیف مل گیا تو باقیوں کو نہیں مل رہا عدالتوں سے، مسئلہ کیا ہے باقی لوگوں کو؟ نواز شریف صاحب کو بھی ملے گا کیا؟ وہ جو جج صاحب ریلیف دیں گے ان کے کوئی جج سے نواز شریف صاحب ملے ہوں گے، کوئی ان کی رشتہ داری ہوگی یا ان کی پارٹی کے صدر ہوں گے؟ اگر یہ اتفاق ہے یا پلان ہے یا جو بھی ہے، تو پاکستان کے اندر کیوں ہی کسی کو مار دیا جائے، کسی کو سزا نہ ہو، کسی کی سزا ہو، مجرم سے اس کو بری کر دیں، تو کیوں لوگ آپ سوال اٹھاتے ہیں؟ شرم آنی چاہیے۔ آپ کو پتہ نہیں ہمارے ملک کا نظام کیسا ہے، ہمارے حالات کیسے ہیں، اور یہ سوال اٹھانا کہ پرویز الہی جو ہیں وہ جج کے کسی بھائی سے ملے، اس وجہ سے مونس الہی کو ریلیف ملا۔ ہم نے تو ساری حدود پار کر لی، کیوں تنقید کرتے ہیں عدلیہ کے اوپر؟ آنکھیں بند کریں، سو جائیں، جب کبوتر کو پکڑنے بلی آتی ہے تو وہ آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ آپ بھی ایسے کیا کریں، یہ تنقید کرنا، یہ کمنٹس کرنا، یہ پوسٹیں لگانا، یہ بے منی چیزیں ہیں، خاموش ہو جائیں، آپ بھیڑ بکری ہیں، آپ کے اوپر راج کریں گے لوگ۔ کون ہوتے ہیں کسی کے اوپر تنقید کرنے والے؟ جج سے ملا، جج نے فیصلہ سنایا، اس کے بھائی سے کیوں ملے؟ سب بے منی چیزیں ہیں اس دور کے اندر۔ اچھا جی، آرمی چیف نئے لگیں گے، ابھی کچھ وقت لگے گا بتانے کے لیے ان کا نام اور قصہ کہانی سارا ان کے لگنے کا، ان کا عمران سے کیا تعلق تھا، ان کا اور عمران کا ان کے ساتھ کیا تعلق تھا، ہوا کیا تھا، پہلے وہ کیا تھے۔ لیکن جو بھی آرمی چیف لگے گا، پہلے بھی کہا تھا آرمی لگاتی ہے، یہ سارے خالی جگہ پر کرنے والے ہیں، عمران خان ہوں، نواز شریف ہوں، زرداری ہوں، ان کی کوئی چوس نہیں ہوتی۔ 4 نام آتے ہیں، ان چاروں میں سے بھی ایک سلیکٹ ہوا ہوتا ہے، آرڈر دیا جاتا ہے بھائی کو۔ ڈی جی آئی کے اوپر آنکھیں دکھائی تھی نا عمران خان نے، وزیر اعظم تھے نا وہ بھی اسلامی جمہوریہ پاکستان کے، تو کیا ہوا تھا؟ غلط ہوا تھا، ان کی بات نہیں مانی گئی تھی، اینڈ آف دی ڈے اسی شخص کو لگانا پڑا جس کو آرمی نے کہا۔ تو آرمی چیف وہی لگاتے ہیں، کون لگائیں گے یہ بھی پتہ چلے گا۔ اور آرمی چیف صاحب جا رہے ہیں، یہ اچھی بات ہے، نئے آرمی چیف صاحب آئیں گے، کم از کم وہ ایکسٹینشن تو نہیں مانگیں گے نا، ان کے اپنے کچھ مسائل نہیں ہوں گے، وہ الجھے ہوئے نہیں ہوں گے، وہ 3 سال تو کم از کم ٹھیک رہیں گے۔ ہاں، کس کے ساتھ ٹھیک رہیں گے اس کے اوپر پھڈا ہے، ایک تو طے ہے کہ آرمی نے لگانا ہے۔ پھڈا پھر کیوں جی؟ پی ڈی ایم کے اندر پھڈا یہ ہے، آصف زرداری اور شہباز شریف صاحب ایک پیج پہ ہیں کہ آرمی کو لگانے دو، چونکہ وہ سمجھتے ہیں ہمیں وہ لے کے آئے، مرید ہیں ہم ان کے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں ان کو سرحدوں پہ ہونا چاہیے، فلاں چیز ہونی چاہیے، ایسے نہیں ہونا چاہیے، ویسے نہیں ہونا چاہیے، آرمی چیف ہماری مرضی کا لگنا چاہیے۔ اس کے اوپر شہباز شریف اور آصف زرداری صاحب نے کہا ہاتھ جوڑتے ہیں، ابھی سے معاملات اچھے ہوئے ہیں، آپ اس طرح کے بھاشن نہیں دیں اور انہی کو لگانے دیں۔ پھر انہوں نے کہا تھا جی کہ
आर्मी चीफ को जब एक्सटेंशन का मामला चल रहा था तो इनको एक्सटेंशन नहीं दीजिए, हुकूमत को 1 साल की एक्सटेंशन चाहिए, हमें एक्सटेंशन दे। वो तो खैर उनकी ख्वाहिश वैसे भी पूरी होगी, हुकूमत 1 साल काम करेगी अगले साल अगस्त तक। तो आर्मी चीफ के मामले को जो हम ये कहते हैं कि फ़लाँ की मर्ज़ी से आएगा, फ़लाँ की चॉइस होगी, ऐसा होगा, हाँ कोई एक्सटेंशन दे सकता है अपने सियासी मफादात को तो तूल देने के लिए, लेकिन आर्मी चीफ का जो डिसाइड करना होता है वो विद इन द आर्मी होता है, हालात की संगीनी को सामने रखते हुए, सीनियरिटी या जो भी मामला हैं। ये खाली जगह होती है आपने फ़लाँ करना। मैंने DGISI की आपको मिसाल दे दी। ताहम आर्मी चीफ कौन होगा ये पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर ही सिर्फ डिस्कस होता है, पूरी दुनिया में, इंडिया में भी नहीं पता होता। डॉक्टर अब्दुल कलाम या सलाम क्या नाम था, वो सदर बन गए थे, आपने देखा होगा। वहाँ के चीफ का नाम आपको पड़ोसी मुल्क का नहीं पता होगा, बांग्लादेश का नहीं आपको पता, बरतानिया के आर्मी चीफ का नहीं आपको पता, नेपाल का नहीं पता, अफगानिस्तान का भी कह लें तो आपको उसके कमांडर का भी पता नहीं होगा। लेकिन ये वाही दुनिया का मुल्क है पाकिस्तान जहाँ पे हो वो आर्मी चीफ लगने लगा है। अच्छा जी कौन लगेगा, हाँ जी किसका साथी है, किस एरिया में कोर कमांडर रहे, अच्छा जी किसके साथ लेफ्टिनेंट जनरल रहे यानी कि मिलिट्री सेक्रेटरी, किस सदर के साथ, अच्छा किस मस्जिद में नमाज़ पढ़ते थे, सुन्नी वहाबी हैं या शिया हैं, अच्छा इनके बाप क्या करते थे, इनकी सियासी बैकग्राउंड क्या है, अच्छा ये किसके वेल विशर हैं। तो ये बड़ी चीज़ें डिस्कस होती हैं और शर्म का मुकाम है, ऐसे डिस्कशन नहीं होनी चाहिए। आर्मी चीफ एक सिपा सलार है, मुल्क के का मुहाफ़िज़ है, अपनी जो फ़ौज है उसके सरबराह हैं और उनको इतना कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहिए। लेकिन क्यों बनते हैं ये मैं भी सोचता हूँ, ये आप भी सोचें। और कौन चीफ लगेगा जल्दी आपको बताएंगे। अपना ख्याल रखें, पेज को फॉलो करें और अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।